अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर खबरन हिंज तफसील जानने ब्रोह आख नजर खास खबरन पे। पाकिस्तान वफद तरफ भारतीय हम मनसबन हमरा पिगल डोल पावर प्रोजेक्ट दौरे कामी हुंद हेतुक जायज़ 6 वुहर पत पाकिस्तानी वफदुक गोडनुक दौरे। अशबल पे आमत लूको तरफ श्रीनगर प्रेस कॉलोनी मज एहतजाज इंतजामिया खिलाफ नारबाजी इलाकस में डिग्री कॉलेज कायम करने मांग। सफापुर गांधरबल पे आमत लूको तरफ श्रीनगर प्रेस कॉलोनी मज एहतजाज इंसाफ के हकस मज नारबाजी इलाकस में डिग्री कॉलेज कायम करने इंतजामिया अपील। फॉरेस्ट ऑफिसर्स एसोसिएशन तरफ अछबल अनंतनागस मज एहतजाजी मुजाहिर महकमस खिलाफ नारबाजी फॉरेस्ट मुलाजमन हिंद मसलन द्रावन इंतजामिया मांग। श्रीनगर मज NHM मुलाजमों तरफ एहतजाजी मुजाहिर महकमस खिलाफ नारबाजी NHM मुलाजमन हिंद मामला हल करने इंतजामिया अपील। महकमा सयाहत मज काम करने वाले डेलवेज मुलाजमों तरफ कपवारिस मज एहतजाज महकमस खिलाफ नारबाजी तनख्वाह वागुजार करने हुक्कामन मांग। नाजरीन पेश खबरन हज तफसील कश्तवाड़स मज तमीर सपदन वाले पिगल डोल प्रोजेक्ट मुआयना करने बापत ये पाकिस्तानी वफदन आज दौर कर कामि हुंद जायज़ हेत तत वफदस सहित भारत इंडस वाटर कमिश्नर तो दोयम मेंबर ते हम मनसब टीमस हमरा। यह कथ बावन लायक जे आज 6 वुहर पत पाकिस्तानी टीम तरफ भारतुक दौर कर और प्रोजेक्टन हज कामि हुंद जायज़ हेतुमुत तो माहिरन हुंद वनन छ जे यिथ्यो कदमों सहित हेके पाक भारत रिश्तन मज मजीद बेहतरी यिथ। देखिए जी, ये जो इंडस वाटर ट्रीटी है उसके तहत एक परमानेंट इंडस कमीशन जो है बना हुआ है हमारे पास और वक्तन फवक्तन वो विजिट जो करते रहते हैं। तो आज ये आए हैं यहाँ, ये जो डेलीगेशन जो है वो यहाँ कल शाम को पहुंचा है और आज साइट्स पे गए हुए हैं। ये आज यहाँ रुकेंगे, ये कल वापस जाएंगे जी। 3 जो है मेंबर्स पाकिस्तान से और 5 हमारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जी। भारतीय जनता पार्टी नेशनल जनरल सेक्रेटरी राम माधवन अयोध्या मामलस हवाले कत करान वोनमुत मरकजी सरकार तरफ सुप्रीम कोर्टस मांग करना आमत राम जन्म भूमि न्यासस गि सो जमीन दिन यन यस 1996 मज सरकार तरफ तिमन दिन आम ताहम सुप्रीम कोर्ट तरफ तथ पे ठाक लागना आमत। ये जन उत्तर प्रदेश वजीर आला योगी आदित्यनाथन मरकजी सरकार के अमि कदम खैर मकदम करान वोन जी कदम लूकन हिंद जज्बात नजर तल थवित तुलना आमत। सरकार ने जो सुप्रीम कोर्ट के सामने अर्जी दिया है ये बहुत अच्छा निर्णय मैं मानता हूं। ये जो 22 एकड़ का जमीन इस समय सरकार से अधिग्रहित है, जो राम जन्मभूमि का जो इस समय डिस्प्यूट में जो जमीन है उससे बाहर है ये, और इसके ऊपर कोई विवाद है नहीं। 1993 में इस पूरे भूमि को सरकार ने, उस समय की सरकार ने अधिग्रहित किया था। 1996 से इस भूमि का जो मालिक है राम जन्मभूमि न्यास भूमि को वापस देने की मांग करती रही। 20-22 साल बीत गए। बीच में 2000 के दशक में सुप्रीम कोर्ट ने एक स्टेटस को मेंटेन करने का आदेश दिया हुआ था। इसके कारण ये भूमि अभी तक राम जन्मभूमि न्यास को वापस नहीं दे पाए। अब हमारी सरकार चाहती है कि सुप्रीम कोर्ट वो स्टेटस को वेकेट करे ताकि इस भूमि को वापस इसका जो ओनर है राम जन्मभूमि न्यास उनको दे सके, क्योंकि यह भूमि में इस भूमि की ओनरशिप को लेकर किसी प्रकार का कोई विवाद है ही नहीं। हम अभिनंदन करते हैं केंद्र सरकार के इस निर्णय का, और ये अपने आप में देश की आस्था का सम्मान है और वर्षों से चले आ रहे एक विवाद का पटाक्षेप भी है। हम लोग तो शुरू से इस बारे में कह रहे हैं कि आज केंद्र सरकार ने जो एप्लीकेशन दिया है, हमें गैर विवादित लैंड पर तत्काल कार्य करने की अनुमति मिलनी ही चाहिए। रेटले पावर प्रोजेक्ट सवाल ये खबर ब्रोह कुन आमत रियासती हुकूमत तो मरकजी हुकूमत दरमियान कदबात जारी तो वजीर अजम सद दौर पत हे यह प्रोजेक्ट NHPSC हवाले कर
تتہ PDP سینئر لیڈر رفیع احمد میرن وونمت یدوے ریاستک لوک NHPC چہ نگرانی مز کام کرن ول پاور پروجیکٹ ریاستی سرکارس واپس کرنچ مانگ کران تاہم گورنر انتظامیہ طرف نن آمت یوت فیصلہ ریاست باپت بدقسمتی. اگر آج گورنر رول میں ایک اور پاور پروجیکٹ چلا جاتا ہے یہ سمجھ لیجئے لوکل ایڈمنسٹریشن کی ناکامی ہے اور حکومت جو ہے موجودہ حکومت ان کو ایسے فیصلے نہیں کرنے چاہیے. یہ حق بنتا ہے پاپولر گورنمنٹ کا اور ہماری جو اکثریت لوگوں کی ہے PDP کے علاوہ بھی لوگوں کی یہی خواہش ہے کہ تمام جو ہمارے اپنے پروجیکٹس ہیں وہ ہمیں واپس ملیں, ہم ان کا استعمال بھی کریں گے اور ہماری انکم بھی ملے گی. یہاں پہ جو روزگار کا مسئلہ بھی ہے نوجوانوں کا وہ بھی اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے. یہ نازک مسئلہ ہے اور اگر یہ انفارمیشن صحیح ہے تو مجھے لگتا ہے اس کو رول بیک کرنا ہے. اچھبل اننت ناگ پہ آمتو لوکو طرف آج سری نگر پریس کالونی مز احتجاجی مظاہرہ کرنا آمت یتھ دوران احتجاجس مز شامل لوگ سخت نعرہ بازی کران. احتجاجس مز شامل لوکو طرف ون آمت یدوے حالی ریاستی انتظامیہ طرف قیان علاقن مز نو ڈگری کالج قائم کرنس منظوری دن آئی تاہم اچھبل نظر انداز کرنا آمت یم کن مقامی لوگ احتجاج کرنس پہ مجبور سپد. احتجاج مز شامل لوکو طرف منگ کرنا آمت اچھبلس مز ڈگری کالج قائم کرنس گژھِ منظوری دن یت زن لوکن ہز منگ پور کرنے. اچھبل کی جو 4 کانسٹیچوئنسی ہے ڈورو, اننت ناگ, شانگس اور برنگ, یہ 4 کانسٹیچوئنسی کا سنگم ہے اور ہماری آبادی تقریباً 1.5 لاکھ سے اوپر ہے. مختصر سے بتائیے ڈیمانڈس ہماری یہی ہے کہ ڈگری کالج کے لیے ہم لڑ رہے ہیں تو لیکن سرکار نے یہ کیا ہے کہ اس نے دوسری جگہ پر ڈگری کالج دیا ہے جہاں کی آبادی صرف 500 لوگ کی آبادی ہے اور جی چھٹی سنگھ پور ہے. اور جبکہ حق ہمارا تھا اور جبکہ فیزیبلٹی وہاں نہیں بنتی ہے کیونکہ اس میں ایک چیز ہوتا ہے کہ فیزیبلٹی کے لیے ہائر سیکنڈری ہونے کا لازمی ہے. ہمارے پاس 10 ہائر سیکنڈری ہے جو صرف 3 کلومیٹر میں ارد گرد جو 10 ہائر سیکنڈری واقع ہے اور روڈ کنیکٹیوٹی ہے. ہمارے جو علاقہ ہے وہ نیشنل ہائی وے ہے. صفاپور گاندربل کے لوکو طرف آج سری نگر پریس کالونی مز احتجاجی مظاہرہ کرنا آمت یتھ دوران احتجاج مز شامل لوگ انتظامیہ خلاف سخت نعرہ بازی کران. یل زن احتجاج مز شامل لوکو طرف ون آو یدوے صوبائی کمشنر کشمیر تو ضلع ترقیاتی کمشنر گاندربل سند طرف صفاپور کے لوکن یقین دن آو علاقہ مز نو ڈگری کالج قائم کرنے باپت ریاستی حکومت زون علاقہ کن پھرنے تاہم صفاپور نظر انداز کرنا آمت یم کن مقامی لوگ احتجاج کرنس پہ مجبور سپد. یل زن احتجاج مز شامل لوکو طرف مانگ کرنا آئی صفاپورس میں ڈگری کالج قائم کرنس گژھِ منظوری دن یس زن لوکن ہز منگ پور کرنے. صفاپورہ ایریا کو ڈپٹی کمشنر گاندربل کی طرف سے باضابطہ ایک ریکمنڈیشن لیٹر گئی تھی اس سیک کو کہ صفاپورہ ڈیزرو کرتا ہے کالج کے لیے, لیکن اور ہمارے پاس انہوں نے یہ شرط رکھی تھی کہ لینڈ ہونا چاہیے اور ہمارے پاس 100 کنال کے قریب لینڈ ہے جو ڈپٹی کمشنر گاندربل کے آفیسروں نے وہاں آئیڈینٹیفائی بھی کیا ہے. لیکن ڈسپائٹ ریکمنڈیشنز اور لینڈ اویلیبلٹی وی ہیو بین اگنورڈ. دیٹ از وائی وی آر ہیئر فار اے پیسفل پروٹیسٹ ڈیمانسٹریشن ڈیمانڈنگ دا recommendations of Deputy Commissioner Ganderbal as well as Divisional Commissioner Kashmir that recommendations should be implemented without wasting further. محکمہ صحت مز کام کرنے والے NHN ملازموں طرف یہ پتمہ کئی دو پہ حکومتس خلاف احتجاجی مظاہرہ کرنے تتہ آج JDU ریاستی صدر GM شاہینن احتجاجی ملازمن ست ملاقات کورمت یتھ دوران تمو گورنر انتظامیہ منگ کر NHM ملازمن مسئلہ انزراونہ باپت گھن سنجیدہ قدم تلنے ین یت زن یمن ملازمن مزید مشکل ویترن پین. آل جموں اینڈ کشمیر نان گیزٹڈ فارسٹ آفیسرز ایسوسیشن طرف یہ پتمہ کئی دو پہ احتجاجی مظاہرہ کرنے تتہ آج اچھبلس مز فارسٹ ملازموں طرف احتجاجی مظاہرہ کرنا آمت یتھ دوران احتجاج مز شامل ملازم سخت نعرہ بازی کران. یل زن ات موقع پہ مانگ کرنا آئی فارسٹ ملازمن ہند معاملہ حل کرنے باپت گھن سنجیدہ قدم تلنے یت زن تہند مشکل دور کرنے. ہم ریسیکل الاؤنس مانگ رہے ہیں, ہم 2.5 دن ایکسٹرا سیلری مانگ رہے ہیں, پے این املی مانگ رہے ہیں جس میں DPC 18 سال سے ہمارے کلاس 4 کو پروموشن نہیں ہو رہی ہے. کیجول لیبرز کا مسئلہ ہے, ڈیلی ویجرز کا مسئلہ ہے.
आज तक वो हल नहीं हो रहा है सर। हमारे साथ राइटिंग एग्रीमेंट किया गया है, जो हमारे प्रिंसिपल चीफ कंजर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट है, उन्होंने हमारे साथ इन राइटिंग एग्रीमेंट किया है कि आपकी मांगे 20 दिन के अंदर अंदर हल हो जाएंगी। तब से आज तक 5 महीने हो गए, आज तक हमारी मांगे पूरी नहीं हो रही हैं सर। तब तक हम हड़ताल कंटिन्यू रखेंगे जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं। वागोम बेजबेड़ के लोगों तरफ शिकायत बावान वन आमद यदवे मुकामी वती हिंद शहर पर हवाल कई फिर महकमे दही तरक्की हिंद जिम्मेदारन तरफ यकीन दहानी करना आई, ताहम आज ताम कह कदम तुलना आमुत यम किन मुकामी लूकन सठा मुश्किल वेतरन पेवान। मुकामी लूकों तरफ मांग करना आमद वती हिंद शहर पर हवाल गसन संजीद कदम तुलने yin युद्ध लूकन बुथिन वोल मुश्किल दूर करने पूरिस गामस वत गामस वत अजन रोज कह कूर दिस साबस मज कपर निमहन कपर वातन हस्पताल अजन बेमार बेमार हेकान निथ मगर यमी पीच कर्म यह गामस सड़क बंदासपुर यह अपोर गसन बनपुर तन यह डलस तत और तमाम गामस जमीन वनकसन सनत ये सानिस हालस बन अपोर तरन। कपवारिस मज आज महकमे सयाहत मज काम करने वालों कैजुअल तो डेलीवेज मुलाजिमों तरफ एहतजाजी मुजाहिर करना आमुत। यथ दौरान एहतजाज में शामिल मुलाजिम महकमस खिलाफ सख्त नारेबाजी करान। एहतजाज में शामिल मुलाजिमों तरफ वन आमुत यदि तम महकमस मज पन फरज नुकसान अंजाम दिवान ताहम तिहुंद तनख्वाह वागुजार करने यम किन तम मुश्किलन मज हेन आमुत। एहतजाजी मुलाजिमों तरफ मांग करना आमुत तिहुंद तनख्वाह गि वागुजार करने युन युत जन तिमन मजीद मुश्किल वेतरन पे। हम फाका कशी पर मजबूर हो गए हैं। हम आपकी वसातत से ये बात डायरेक्टर साहब तक पहुंचाना चाहते हैं कि जी ये जो हमारा डिस्ट्रिक्ट कुपवारा है ये बहुत फार फ्लंग एरिया है, तकरीबन हेड ऑफिस से 150 किलोमीटर दूर है। मेहरबानी करके इस डिस्ट्रिक्ट की तरफ तवज्जो दे दो और ये सोचो कि इस डिस्ट्रिक्ट में कितनी बिल्डिंग्स है और कितने परमानेंट मुलाजिम हैं। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ कैजुअली काम करते हैं दिन रात। हम इन सर्दी के आयामों में अपने मतलब घरों को छोड़कर गरम बिस्तर को छोड़कर सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी की रखवाली करते हैं, लेकिन डिपार्टमेंट हमारे साथ नाइंसाफी करता है। हम पुलवामिस में आज सिविल सोसाइटी तरफ मीटिंग सांस करना आमुत। यथ दौरान लूकन दरपेश कईयान मुश्किलन हवाले कथन दल दिनाव। ये जन अत मौके पर गवर्नर इंतजामिया मांग करना आई पुलवामिस मज लूकन दरपेश मसलन अंजरावन बापत गसन कदम तुलने yin युत जन लूकन मजीद मुश्किल वेतरन पेन। हुकूमत जो आवाम के लिए जो हर रोज फैसला याद करते हैं, ज़राए अबलाग में जो पब्लिसिटी की जा रही है लोगों के बजाई के लिए, लोगों की प्रॉपरजाई के लिए, ये सब जमीनी सतह पे हमें नहीं दिख रहा है। सिविल सोसाइटी पुलवामा इस बात को शिद्दत के साथ महसूस करती है कि जिला पुलवामा के लोग अजाब अताब में मुब्तला है। न बिजली है, न पानी है, न राशन है, न मिट्टी का तेल है, और जो तमीरी काम है यहाँ वो भी पड़े रहते हैं। सर्कुलर रोड आप देखिए, एक हिस्सा मुकम्मल किया, दूसरे हिस्से के बात ही नहीं है। लोग हर सतह पे परेशान है। सिविल सोसाइटी पुलवामा जोरदार मुतालबा करती है कि लोगों को इन परेशानियों से निजात दिलाया जाए, नहीं तो खुबियार पटनी के लोगों तरफ शिकायत बावान वन आमुत यदवे इलाकस मज लूकन चनाब वैसे किन कया मुश्किल वेतरन पेवान तमे हवाले कया फिर हुकामन हुंद जोन अत मामलस कुन फिरनाव। ताहम महकम तरफ कह कदम तुलना आमुत यम किन मुकामी लोग सर्विस लान शहर पर करने बापत मजबूर सपद। मुकामी लूकों तरफ गवर्नर इंतजामिया मांग करना आमुत अत मामलस कुन गि जोन दिन युन युत जन इलाकस मज लूकन साफ चनाब फराहम करने। सिक्किम जो है आज से पहले 60 साल का, तब तक ऐसे यहाँ किसी ने कुछ नहीं किया। साल में 1 बार या 2 बार या 3 बार इसको जरूरी सफाई करना पड़ता है। तब हम गाँव से हमारे जो मुखिया है गाँव का इंतजार करते हैं जवान को रोज मतलब महीने के बाद 2 महीने के बाद सामने आ जा इसको सफाई करें। कब तक हम ये सफाई करेंगे? कब तक ये इतना मेहनत हम करेंगे? कम से कम अगर गवर्नमेंट हमारे को पाइप ही दे देंगे हम खुद डालेंगे इसमें। हमें जरूरत है, हमें गवर्नमेंट की मजदूर की नंबर की बंदे की जरूरत नहीं है, हम खुद डालेंगे, मगर जरूरत है हमारे को पाइपों की।
बुगुंड कोलकाम के लूको तरफ शिकायत बावान वन आमद यदवे इलाकस मज नस्ब करना आमद बिजली ट्रांसफार्मर खराब सपदन पत शहर पर बापत वर्कशॉपस मज निनाव ताहम वर्कशॉपस मज ट्रांसफार्मर शहर पर करने यम किन मुकामी लूकन सठा मुश्किल वेतरन पेवान मुकामी लूको तरफ मंग करना आमद अमे हवाले गसन संजीद कदम तुलने इन युत जन लूकन बुथिन वल मुश्किल दूर करने मंगान वर्कशॉप वल तम जनाब पोस मंगान तमो वो कॉल तो दोपक अगर पोस वात तेल नीव वन तुम ट्रांसफार्मर। आप लोगों ने ये मसला कभी एडमिनिस्ट्रेशन की नोट्स में लाया है? बिल्कुल, कल हम डीसी साहब के पास गए थे, डीसी साहब ने लिखा है और फिर हम एक्जन साहब का इंतजार कर रहे थे वहाँ पे, वो नहीं आया। अभी मैंने एक्जन साहब को फोन किया और उससे साफ कहा 5-6 दिन रुको, जो आपको करना है कर लो। तब तक ये हम रोड क्लियर नहीं करेंगे जब तक हमारी डिमांड पूरी नहीं हो जाएगी। श्रीनगर जोम चोरलन वाजन वत पे जारी तत आज IGP ट्रैफिक आलोक कुमार अनोखे फाल रामबन दौर कोर्मुत यथ दौरान तमो जारी काम जायजे हेत ये जन तमो अत मौके पे काम कर वाजन कंपनी हंदन जिम्मेदार बात कोर काम मज गूस अन युत जन श्रीनगर जोम वत पे सफर कर वाले मुसाफिरन तमाम लूकन मजीद मुश्किल वेतरन पे। अभी मरोक का देखा, यू हैव डन रियली गुड वर्क, मरोक को आपने रिस्टोर किया, लेकिन इस ढंग से हम उम्मीद कर रहे थे कि काम का रिस्टोरेशन होना चाहिए था, रोड जिस ढंग से रिस्टोर होता है वो नहीं हो पाया। तो लिहाजा आज उन्हीं से जुड़ करके आज वो भी यहीं पर हैं, उनके जो प्रोजेक्ट मैनेजर हैं, और अभी बात किया है यहीं से जो इनके प्रोजेक्ट डायरेक्टर हैं NHI से, तो उनको कुछ वक्त चाहिए था। तो आज हम रात के 10 बजे से लेकर के सुबह का 4 बजे तक उन्होंने 4 घंटे ही मांगा, जबकि हमने 8 घंटा देने के लिए बोला है कि 8 घंटा आपको देंगे समय, ताकि आपका जो रैंप का काम और खास करके इस अनोखी फॉल के पास जो बार बार लैंडस्लाइड हो रहा है उससे निजात मिले, उसका रैंप बनाए ताकि वो स्टेबल हो जाए। कोलगमस मज आज महकमा उमूर सार्फिन तरफ तकरीबी इंसाज कर आमुत यथ मज महकम के जिम्मेदारों राज्यसभा मेंबर तो मुकामी लोगों शिरकत कर। अत मौके पे मरकजी स्कीम उज्ज्वला योजना स्कीम तहत कयान अयालन मज मुफ्त गैस कनेक्शन फराम कर आई। तत मौके पे वन आमुत ये प्रोग्राम रोजन ब्रोह कुन जारी युत जन यह स्कीम जमीनी सूत्रस पे अमलाव यी। हमने यहाँ डिस्ट्रीब्यूशन किया ये गैस उज्ज्वला स्कीम के बहुत से लोगों को, और कम से कम आज ये फंक्शन थी 450 लोगों के लिए। पहले ही हमारे जो फूड एंड सप्लाईज कुलगाम है उन्होंने पहले ही 34,000 से ज्यादा कनेक्शन यहाँ कुलगाम में दिए हैं, और भी आगे टारगेट है कम से कम 55,000 तक। और इस मामले में हमारा डिस्ट्रिक्ट जो कुलगाम डिस्ट्रिक्ट जम्मू कश्मीर में सबसे नंबर 1 है। हमारा जो फूड एंड सप्लाई डिपार्टमेंट बड़ी अच्छी तरह से काम करता है, और लोग जो जेन्युइन लोग हैं उन तक पहुंचाने में हमारा डिपार्टमेंट बड़ी अच्छी तरह से काम करता है। इंडियन सिस्टम ऑफ मेडिसिन तरफ ये वादी हंदन दूर दराज इलाकन मज लूकन तिबी सहूलियत आयतन थवन बापत मुफ्त तिबी कैंपन सांस कर तत नादियाल बंडपूरिस मज ISM तरफ डिस्पेंसरी कायम करना आमज तो अत महकमिक डायरेक्टरन आज डिस्पेंसरी हंद इफ्तिताह कोर्मुत ये जन मुकामी लूको तरफ खुशी हंद इजहार करान वोन अमि सत्य मुकामी लूकन सठा फायदे वात। रियासत जम्मू कश्मीर मज ये कोर तालीम सत्य दमन फील्डन मज तेजी सान ब्रोह पकान तत वादी कश्मीर मज त कोर तालीम सत्य गिंदनस द्रकनस मज ब्रोह पकान। ये जन आजकल वादी हज कोर बैडमिंटनस कुन ज्यादा तवज्जो दिवान युत जन तिम नेशनल तो इंटरनेशनल सतह पे बैडमिंटन मुकाबलन मज हिस्सा नित हेकन। जैसे कि हम देखते हैं कि लड़के और लड़कियों में आजकल फ़र्क नहीं की जाती है। पहले ज़माने में तो लड़के और लड़कियों में फ़र्क की जाती है, आप बाहर नहीं जा सकते हो, मतलब आज हमें इतनी फैसिलिटीज़ मिल रही है कि एक लड़की एक लड़के को बीट कर सकती है। हम देख रहे हैं हर एक एग्ज़ाम में, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हो या कुछ हो, लड़कियां टॉप करती है, और यही मोटिव है कि लड़की क्यों आगे बढ़े और लड़कियां पीछे रहे। तो हाँ, जब तक लड़के हैं तो हम लड़कियां भी, अगर लड़के कर सकते हैं तो हम लड़कियां भी कर सकती है। तो यही बस है
کہ ہم لڑکیوں کو بھی آگے بڑھنا چاہیے ہر ایک فیلڈ میں. پہلی بات، یہ بہت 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 زیادہ پلے فل گیم ہے. اس میں بہت زیادہ انجوائمنٹ ملتی ہے اور اپنا بھی اسٹریس اگر لیول کچھ ہوتی ہے، ایجوکیشن اسٹریس یا فیملی اسٹریس، وہ بھی بہت زیادہ ریڈیوس ہو جاتا ہے. اور ایک چیز ہے، یہ ایکو فرینڈلی گیم ہے، مطلب پولیوشن نہیں ہے کچھ، اور چپ کر کے شانت میں کھیلتا ہے، اور انکریجمنٹ بھی بہت اور سپورٹ بھی بہت ملتا ہے. اگر ہم مطلب خود چاہیں گے اس گیم کو آگے بڑھانا تو وی کین پروسیڈ ان دس گیم اے لاٹ. مطلب ہم باہر جا سکتے ہیں، وی کین پلے نیشنلز، وی کین پلے اسٹیٹ لیول یا ڈسٹرکٹ لیول ٹورنامنٹس ہوتا ہے، وہ کھیل سکتے ہیں. تو ہم بہت زیادہ مطلب یا ایجوکیشن میں بھی ہمیں بہت سپورٹ کرے گا یہ. مطلب وی کین گیٹ اے کیٹیگری آف اسپورٹس، اور اس وجہ سے ہم بہت کمپٹیٹیو ایگزامس میں بھی بہت ہیلپ فل، بہت زیادہ ہے. کچھ سالوں سے یہاں پہ اسپورٹس کی اور بچے رجوع کر رہے ہیں، بہت سالوں سے، مطلب 4-5 سالوں سے انٹرسٹ دکھا رہے ہیں، اور ان میں وجہ ہے کہ پیرنٹس سپورٹ کر رہے ہیں بچوں کو. تو ہمارے یہاں بھی لڑکیوں کا رول بھی بڑھ رہا ہے، لڑکیاں بھی اسپورٹس کی اور آ رہی ہے. اور ابھی آپ دیکھ رہے ہو کہ بیڈمنٹن ٹورنامنٹ ہو رہا ہے ہمارا، کشمیر اوپن 28 ہو رہا ہے، تو اس میں بہت ساری پارٹیسپیشن ہے گرلز کے بھی. جیسے کہ ریاست مز گند درکنس پوچھر دن باپت نوجوان کھیلن کن راغب کرنے باپت مرکزی تو ریاستی سرکار طرف کئی قدم تلنے آمت. تت کوٹرنکا راجوری مز انڈور سپورٹس سٹیڈیم تیار کرنے یت زن مقامی نوجوان پن صلاحیت برائی کار انس مز مدد میل. یل زن مقامی لوکو طرف ون آمت انڈور سٹیڈیم کے تعمیر سپدن ست ہیکن زیادہ کھت زیادہ مقامی نوجوان کھیلن کن راغب سپدت. جگہ ہی کوئی نہیں تھی جہاں پہ بچے اپنا جو ٹیلنٹ کا ظاہر اظہار کر سکیں، لیکن اب یہ جو اسٹیڈیم بن رہا ہے، مجھے امید ہے کہ وہ لوگ یہاں اس ڈسٹرکٹ لیول پہ یا کہ اسٹیٹ لیول پہ اپنے نام جو ہیں، اپنے ملک کا، اپنے علاقے کا روشن کر سکیں. تو ابھی ہمارا کام اچھی سپیڈ پہ چل رہا ہے، تو ہم آلموسٹ 70% اس کا کور کر چکے ہیں. تھوڑے دن کے اندر ہمارا اس کا ٹرسٹ کا کام بھی شروع ہو جائے گا، تو ہم مطلب وی آر ایکسپیکٹنگ کہ ہم مارچ کے پہلے اس کام کو فنش کر دیں گے. ہاں، ایکچولی ہمارے پاس یہاں پہ 3 بیڈمنٹن کورٹ ہوں گے، ایک باسکٹ بال کورٹ ہے، اور کچھ رومس میں جہاں پہ انڈور گیمس لائک ٹیبل ٹینس اور سنوکرس بھی کھیل سکتے ہیں یہاں پہ. تو باقی تو فی الحال تو ہمارے پاس جو ابھی آفیشلی ہے وہ 3 بیڈمنٹن کورٹ ہیں اور ایک باسکٹ بال کا کورٹ ہے. تو جس طرح سے لوگوں کی ڈیمانڈ تھی کہ یہاں پہ کشتی جو وہاں کی ریسلنگ ہے تو وہ بھی یہاں پہ ہو سکتی ہے. تو اس حساب سے تو کافی اچھی گیم ہے کہ کافی باہر سے ٹیمز بھی آئیں گی، جموں سے بھی ٹیمز آئیں گی. ایسا انڈور اسٹیڈیم بہت کم ہے اسٹیٹ میں بھی، اگر دیکھا جائے تو راجوری میں تو پہلا ہے. تو اس لیے بٹ اس سے راجوری کا بھی اور کوٹرنکا کا بھی بزنس بڑھے گا ٹیمز کے آنے کی وجہ سے. تو وہ لوگوں کو بہت فائدہ ہوگا جناب یہاں پہ، کیونکہ پہلے تھا نہیں یہ انڈور اسٹیڈیم. تو یہ لوگ جو ہے آگے پیچھے جو ہے بچے جو در بدر ہو رہے تھے، تو ابھی جو ہے یہ نیا بن رہا ہے، اس میں کام بھی بہت زور سے ہو رہا ہے. تو اب لوگوں کو بہت فائدہ ہوگا. جی ہاں، ادھر کے لوگ جو ہیں وہ باہر جا کے کھیلتے ہیں جناب. ابھی جو ہے ادھر انڈور اسٹیڈیم بن رہا ہے، تو لوگ جو بچے جو ہیں وہ باہر جانے سے جو ہیں وہ ادھر ہی کھیلیں گے اور اپنا تحصیل کا نام روشن کریں. ناظرین ات ست ووت خبر نامہ، دیو اجازت، خدائے سوال.